बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो अमल है बहुत मुजरिब, बहुत ही ताकतवर अमल है। इस अमल को करने से आपकी हर मुश्किल आसान हो जाएगी। आपके लिए रहमत के दरवाजे खुल जाएंगे। कुदरत आप पर इतनी मेहरबान हो जाएगी, आप खुद देख कर हैरान रह जाएंगे। ये इतना ताकतवर वजीफ़ा है। ये अमल सूरतुल कौसर का अमल है। कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत है सूरतुल कौसर, और ये कुरान पाक के 30 पारे में है। सूरतुल कौसर की पहली आयत इन्ना आतवैना कल कौसर है। ये आयत पाक बेशुमार बरकतों और रहमतों का ख़जाना है। ये आयत रंजो गम को दूर करती है, कल्ब मोमिन को फरात शाद मनाने और खुशियाँ देती है। कुरान पाक से ये अमल है, ये इतना ख़ास अमल है जो कोई करेगा अपनी आंखों से देखेगा। ये वजीफ़ा आपके हाथों को दौलत से भर देगा। फिर इस वजीफ़े के बाद मुआवजे आप खुद देख कर हैरान रह जाएंगे। ये वजीफ़ा वाकई तमाम वजीफ़ों का बादशाह है। इंशाअल्लाह इतनी बरकत होगी कि आपने कभी पहले कोई भी वजीफ़ा किया होगा, ये इससे भी ज़्यादा ताकतवर वजीफ़ा है। इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से सूरतुल कौसर का वजीफ़ा आप ये करेंगे, आप देखेंगे कि आपकी तमाम मुश्किलात कैसे दूर हो जाएंगी। आपके काम ऐसे बनते जाएंगे, आपको पता ही नहीं चलेगा। इस वजीफ़े की बरकत से इस अमल को करने के बाद जो लोग हज़ारों में कमा रहे हैं वो लाखों में जाएंगे, और जो लोग लाखों में कमा रहे हैं वो करोड़ों में जाएंगे। इंशाअल्लाह आप खुद देखोगे। इस अमल की बरकत से आपको बहुत फ़ायदा होगा। नाज़रीन, ये अमल बहुत छोटा सा है, लेकिन इसको करने के बाद जो बहुत ही कम दर्जे के, बहुत ही कम कमाने वाले, बहुत ही निचले दर्जे के वो लोग भी लाखों रुपए कमाएंगे। ये अमल वो ख़ास अमल है। सूरतुल कौसर का आसान सा छोटा सा अमल है, लेकिन इसको नियत, इखलास, यकीन के साथ अगर किया गया तो इंशाअल्लाह आप देखोगे इस वजीफ़े से बहुत से लोगों ने बरकतें समेटी हैं। आप भी इसकी बरकतें समेट लेंगे इंशाअल्लाह। इसका अमल तरीक़ाकार आपको मैं बताऊंगा। अभी आप करेंगे तो खुद देखेंगे इंशाअल्लाह कितनी बरकतें आएंगी, और बहुत जल्द आएंगी। जिस शख्स के पास 500 या 1000 रुपया है, अगर वो इस अमल को करने के बाद खर्च करेगा, वो देखेगा कि 500 1000 वाली चीज़ में कितना 5000 वाला मज़ा आ रहा है। यूँ समझ लीजिए कि अल्लाह ताला उसमें इतनी बरकत डाल देंगे, और आपको पता है जहाँ अल्लाह ताला बरकत डाल दे तो उसमें वो थोड़े भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। इस अमल को करने के बाद इंशाअल्लाह आपकी तमाम मुश्किलें दूर हो जाएंगी। नाज़रीन, अब वजीफ़े का तरीक़ाकार अच्छे तरीके से जान लीजिए। इस वजीफ़े को करने का तरीक़ाकार ये है कि आप जो भी कोई इनमें से वीडियो देख रहा है, कोई मर्द हजरात देख रहा है, जो आप काम करते हैं, कोई भी आप काम करते हैं जो उसकी आपको अजर मिलता है महीने की, चाहे वो आप बच्चों को पढ़ाते हैं, चाहे आप मजदूरी करते हैं, चाहे किसी भी सूरत में आपको जो महीने की इजरत मिलती है, इसमें से आपने एक नोट लेना है। जो भी आप काम करते हैं उसकी इजरत में आपने नोट लेना है, और नोट अपने सामने रख लेना है। फिर आपने ये अमल करना है। आपने वज़ू कर लेना है अच्छी तरह, पाक साफ जब हो जाए, जब बंदा पाक साफ होता है तब ही अल्लाह की बारगाह में बैठता है, तब ही अल्लाह का जिक्र करता है, तो अल्लाह ताला खुश होते हैं। अल्लाह ताला सफाई को पसंद करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया है कि सफाई निस्फ़ ईमान है। ये बहुत बड़ी बात है। कोई अगर समझने वाला हो कि आधा ईमान सफाई है, जब आप अच्छी तरह साफ़ सुथरे होकर वज़ू करके बैठेंगे अमल करने के लिए, सबसे पहले आपने वज़ू कर लेना है। आपने औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़कर फिर ये अमल शुरू करना है, ताकि आपके दिमाग में शैतान बुरे ख्यालात ना लाए। दुरूद शरीफ पढ़ना है, नमाज वाला दुरूद शरीफ पढ़ना है। दुरूद इब्राहिमी, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। यह आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है 11 मरतबा अच्छी तरह। जब आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ेंगे, उसके बाद आपने सूरतुल कौसर पढ़नी है। उसके बाद आपने सूरतुल कौसर को 11 मरतबा पढ़ना है। इन्ना अतवैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर।
یہ چھوٹی سی صورت ہے۔ چلتے پھرتے ویسے بھی ہم اپنا وقت ضائع کر دیتے ہیں، کبھی کسی کام میں، کبھی کسی فضول کام میں۔ اگر آپ ٹائم نکال کر یہ اللہ تعالیٰ کی کلام پڑھ لیں، یہ اللہ تعالیٰ کا جو بتایا ہوا اور وظیفہ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے کلمات آپ پڑھ لیں، تو آپ کو معلوم نہیں کہ آپ کو کتنا فائدہ ہو سکتا ہے۔ اور سب سے بڑی بات، اس کو شیئر کرنا ضروری ہے۔ جب آپ شیئر کریں گے تو جب دوسرے بہن بھائی کو فائدہ ہوگا تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کا ضرور فائدہ دے گا۔ جو انسان دوسروں کا فائدہ سوچتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ بہت نفع دیتے ہیں۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا کہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو دوسروں کو نفع دے۔ جیسے آپ یہ ویڈیو شیئر کریں گے، اس وظیفے سے اس کا کام بن جائے گا، اس کے حالات اچھے ہو جائیں گے، اس کی مشکلات دور ہو جائیں گی، اس کو دولت مل جائے گی، اس کو اپنا کتنا فائدہ ہوگا۔ آپ کا 1 منٹ بھی نہیں لگتا، آپ نے ایسے ہی شیئر کر کے جو ہے نا واٹس ایپ گروپس میں، فیس بک گروپس میں کر دینا ہے، اور آپ کو مفت میں ثواب مل جائے گا، اور آپ کا پیسہ بھی نہیں لگنا۔ جب آپ دوسروں کے لیے فائدہ سوچو گے تو انشاءاللہ یہ عمل جلدی اثر کرے گا اور آپ کا بھی بہت فائدہ ہوگا۔ اس کے بعد ناظرین، آپ نے یا رزاق کو بھی 11 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ یہ بھی بہت چھوٹا سا کام ہے، یا رزاق یا رزاق یا رزاق یا رزاق، 11 مرتبہ یا رزاق پڑھنا ہے۔ اگر آپ اس کو اچھی طرح کر لیں گے تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ کیسے آپ کے حالات بدلتے ہیں، کیسے آپ پر دولت کی بارش ہوتی ہے۔ یہ سب کچھ پڑھ کر آپ نے نوٹ کے اوپر پھونک مار دینی ہے 3 مرتبہ، اور آپ نے اس نوٹ کو جیب میں ڈال لینا ہے۔ جیب میں ڈالیں یا بٹوے میں ڈال سکتے ہیں۔ اگر کوئی عورت کر رہی ہے تو وہ اپنے پرس میں رکھ سکتی ہے۔ اگر مرد جیب میں رکھتے ہیں تو جیب میں، بٹوے میں، جہاں چاہیں آپ رکھ سکتے ہیں۔ تو آپ کا انشاءاللہ وہ نوٹ اتنی برکت لائے گا کہ آپ دیکھیں گے آپ کے جو حالات کیسے اچھے ہوں گے۔ اور اس میں جب اللہ تعالیٰ برکت ڈال دیتا ہے تو کسی چیز میں وہ تھوڑی میں بھی بہت زیادہ ہو جاتی ہے، اور آپ کے تمام مسئلے مسائل حل کر دے گا انشاءاللہ۔ تو یہ عمل اچھی نیت سے کریں، میں نے بڑی ترتیب سے سمجھایا ہے۔ اگر آپ دیکھتے دیکھتے یہاں تک آ گئے ہو، ایسا نہ ہو کہ آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہو۔ اچھی طرح میں نے سب کچھ لکھ کر بھی نہیں بتایا، کچھ چیزیں میں نے ایسے زبانی بھی بتائی ہیں، تو کوئی چیز بھول نہ گئے ہو دوبارہ ویڈیو کو دیکھ لینا۔ اگر کوئی چیز بھول نہ گئے ہو تو دوبارہ دیکھ سکتے ہو، صرف 2 سے 4 منٹ لگیں گے۔ کوئی غلطی کر گئے تو پھر آپ عمل کریں گے، آپ کا وقت ضائع ہوگا۔ تو جو وقت ضائع کرنا ہے وہ ابھی کر لو، 2-4 منٹ آپ لگا لو، دیکھ لو دوبارہ۔ اگر آپ نے اچھے سے دیکھ لیا تو کوئی ضرورت نہیں پھر دوبارہ دیکھنے کی۔ اگر آپ کو کہیں لگتا ہے کہ غلط فہمی ہو گئی ہے، کہیں نہ کہیں کچھ رہ گیا ہے، تو آپ دوبارہ دیکھ لیں۔ اس کے علاوہ سورۃ الکوثر کے بہت سے فوائد ہیں۔ میاں بیوی کی محبت بڑھانے کے لیے سورۃ الکوثر لا علاج بیماری کا آخری علاج ہے۔ دشمنوں کی زبان بند ہوگی۔ شیاطین جنات کے لیے عجیب و غریب چیز ہے۔ رزق میں بھی برکت ہوگی، پیسوں کی کبھی کمی نہیں ہوگی۔ میرے بھائیوں، مزید ہماری ویڈیو کو ضرور لائک اور شیئر کیجیے گا، اور اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، تاکہ ایسے ہی فائدہ مند ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔